अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों। आज मैं आपको कहानी सुनाऊंगी बादशाह और उसकी 3 बेटियों की। एक दफ़ा का जिक्र है कि दूर किसी सल्तनत में एक बादशाह हुकूमत करता था। उस बादशाह की 3 बेटियां थीं। बादशाह अपनी तीनों बेटियों से बहुत मोहब्बत करता था, लेकिन जो सबसे छोटी बेटी थी वो बादशाह की बहुत लाडली थी। शहज़ादी बहुत ही अक्लमंद और ताबेदार थी। वो भी अपने बाबा से बहुत प्यार करती थी और उनकी हर काम में मदद भी करती थी। लेकिन इस सब से शहज़ादी की दूसरी 2 बहनें बहुत जलती थी। वो चाहती थी कि बादशाह अपनी तवज्जो अपनी छोटी बेटी की तरफ हर वक्त मबज़ूल ना करे, और वो हर वक्त इसी कोशिश में रहती थी कि वो किसी तरीके से उसे अपने बाप से दूर कर दें, लेकिन वो ऐसा ना कर सकी। एक दिन बादशाह को एक बात सूझी। उसने सोचा, मैं अपनी बेटियों से इतनी मोहब्बत करता हूँ, मुझे भी तो पता चले कि मेरी बेटियाँ मुझसे कितनी मोहब्बत करती हैं। उसने अपनी तमाम बेटियों को अपने पास बुलाया और उनसे एक अजीबोगरीब सा सवाल किया। उसने उनसे कहा कि आज तो मुझे बताओ कि मैं तुम्हें कितना अच्छा लगता हूँ। जो जितना अच्छा जवाब देगा मैं उससे उतना ही खुश हूँगा, और जिसका जवाब मुझे पसंद नहीं आएगा उसको मैं यहाँ से रुखसत कर दूँगा। बादशाह की बात सुनकर बड़ी 2 बहनों ने सोचा, ये अच्छा मौका है छोटी बहन को रास्ते से हटाने का। खैर, तीनों बेटियाँ बारी बारी बादशाह के सामने पेश होने के लिए तैयार हो गई। पहली बेटी जब बादशाह के करीब आई कि उसके सामने पेश हुई तो उसने कहा, बाबा जान, आप मुझे इतने अच्छे लगते हैं जिस तरह किसी बंदे को डोनट। बादशाह उसका जवाब सुन के बहुत खुश हुआ। दूसरी बेटी जब आई उसने जवाब दिया, बाबा जान, आप मुझे इतने अच्छे लगते हैं जैसे किसी को केक। बादशाह उसका जवाब सुनकर और खुश हुआ। तीसरी बेटी की जब बारी आई, तीसरी बेटी को मीठा कुछ खास पसंद ना था। उसने अपने बाप से कहा, बाबा जान, आप मुझे ऐसे अच्छे लगते हैं जैसे कि गोश्त को नमक। बादशाह को उसका जवाब सुनकर पहले तो हैरानी हुई और फिर वो आग बगोला हो गया। उसने नाराज़ होते हुए शहज़ादी से कहा कि तुम इस महल से निकल जाओ, मुझे तुमसे ये उम्मीद नहीं थी। मैं तुम्हें नमक की तरह कड़वा लगता हूँ। बेटी ने बाप की तरफ देखा और कहा, नहीं बाबा जान, आप मुझे नमक के जैसे अच्छे लगते हैं। बादशाह को उसका जवाब फिर भी पसंद ना आया और उसने शहज़ादी को महल से निकाल दिया। शहज़ादी महल से निकलने के बाद जंगल में पहुंची और वहाँ एक लकड़ी पर बैठकर रोने लगी। जंगल में अंधेरा था और रात हो चुकी थी और वो बिल्कुल अकेली और तन्हा जंगल में बैठी थी। वहाँ बैठे बैठे रात गुजर गई। अगली सुबह शहज़ादी इसी गम में बैठी रो रही थी कि अचानक एक लड़का वहाँ पर नमोदार हुआ। उस लड़के ने देखा कि खूबसूरत लड़की बैठी रो रही है। वो उसके पास आया और उसे दरियाफ़्त किया कि क्या बात है, तुम रो क्यों रही हो। शहज़ादी ने उसको बताया तो वो लड़का नहायत हैरान हुआ। उसने लड़की को अपने साथ चलने की दावत दी, जो कि शहज़ादी ने कबूल कर ली और उसके साथ उसके घर चली आई। कुछ दिनों बाद दोनों ने शादी कर ली और हंसी खुशी रहने लगे। लेकिन कुछ ही अरसा गुजरने के बाद उस लड़के को एहसास हुआ कि शहज़ादी अब भी अपने बाप को याद करती है और छुप छुप कर रोती है। उसने फ़ैसला किया कि वो ये मामला अपने हाथ में लेगा और बादशाह को सच सच बताएगा। लिहाजा वो एक खत लेकर बादशाह के पास हाजिर हुआ और उससे कहा कि मैं आपकी बेटी का शौहर हूँ जिसको आपने महल से निकाल दिया था, और आज मैं आपको दावतनामा देने आया हूँ कि आप आएँ और अपनी बेटी को मज़ीद एक मौका दें। आपको मैं यकीन दिलाता हूँ कि इस दफ़ा आप अपनी बेटी से नाउम्मीद नहीं होंगे। बादशाह भी अपनी बेटी को याद करता था, लेकिन वो अब भी उसके साथ गुस्सा था।
اس نے کافی سوچ بچار کے ساتھ اس کا مراسلہ قبول کر لیا۔ لڑکا واپس گھر آیا اور اپنی بیوی کو تمام ماجرا سنایا۔ شہزادی یہ سن کر بہت خوش ہوئی اور خوشی خوشی اپنے باپ کے لیے کھانے کی تیاری کرنے لگی۔ آخرکار وہ دن بھی آ ہی گیا جب بادشاہ اپنی بیٹی کے چھوٹے سے گھر میں کھانا کھانے کے لیے تشریف لایا۔ ساتھ میں اس کی دونوں بہنیں بھی تھیں۔ وہ لڑکی کی زار زار حالت دیکھ کر بہت خوش ہوئی اور دل ہی دل میں اپنے آپ کو داد دینے لگی۔ خیر، کھانے کا آغاز ہوا۔ جب تمام کھانوں سے ڈھکن اٹھایا گیا تو بادشاہ یہ دیکھ کر بہت حیران ہوا کہ وہاں ایک بھی چیز کھانے میں نمکین نہیں تھی، بلکہ کیکس، ڈونٹس، مٹھائی اور حلوے اس جیسی بہت ساری میٹھی چیزیں کھانے میں موجود تھی۔ بادشاہ یہ دیکھ کر بہت ناراض ہوا اور کہا، یہاں پر تو ایک بھی گوشت یا پھر نمکین کھانے کی ڈش نہیں ہے، کیا تم اس طریقے سے مجھے راضی کرو گی؟ لڑکی نے یہ جب سنا، باپ کے پاس آئی اور کہا، بابا جان، میں نے سمجھا آپ کو تو میٹھا پسند ہے، اس لیے کھانے میں صرف مٹھائی اور میٹھے کھانے کا ہی اہتمام کروں۔ اسی وجہ سے تو آپ نے مجھے محل سے باہر نکال دیا تھا۔ بادشاہ یہ سن کر بہت پشیمان ہوا۔ لڑکی نے کہا، بابا جان، میں نے تو صرف بس آپ کی خوشی کے لیے صرف میٹھا ہی کھانے میں رکھا تاکہ اس دفعہ آپ مجھ سے ناراض نہ ہوں۔ بادشاہ سوچ میں پڑ گیا۔ اس کی اسی بات سے لڑکی کے شوہر نے بادشاہ کو مخاطب کیا اور کہا، عالجہ، آپ کو معلوم ہو ہی گیا ہوگا کہ یہ سب کیا ہو رہا ہے۔ آپ کو احساس ہو گیا ہوگا کہ نمک اور میٹھا دونوں ہی زندگی کا حصہ ہیں۔ دونوں میں سے کوئی ایک چیز بھی کم ہو جائے تو زندگی بالکل پھیکی ہو جاتی ہے۔ اسی طرح آپ کی بیٹی بھی آپ کو نمک کی طرح ہی پسند کرتی تھی، کیونکہ نمک کے بغیر زندگی بالکل بے رنگ ہے۔ بادشاہ اس کی بات سن کر متاثر ہوا اور اپنی بیٹی کو اٹھ کر گلے لگایا اور دونوں کو محل چلنے کی دعوت دی، جو کہ شہزادی اور اس کے شوہر نے خوشی خوشی قبول کر لی۔ اور پھر اس کے بعد پوری سلطنت کے سامنے دونوں کی دھوم دھام سے شادی ہوئی، شادی کی دعوت رکھی گئی اور پھر سب ہنسی خوشی رہنے لگے۔ اس سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ ہمیں صرف زندگی کے ایک ہی پہلو پر غور نہیں کرنا چاہیے، بلکہ یہ زندگی تو فل آف کلرز ہے اور ہر جگہ پہ ہمیں ٹوسٹ ملتے ہیں۔ کہیں کچھ میٹھا ہوتا ہے تو کہیں کچھ نمکین، دونوں میں سے ایک بھی انگریڈینٹ کم ہو تو ہماری زندگی بالکل بے رنگ اور بے رونق ہوتی ہے۔ اس لیے بچوں، ہمیشہ یاد رکھو، ہر وقت خوشی یا غمی یہ دونوں پرماننٹ نہیں ہوتی۔ زندگی میں خوشی اور غمی تو آتے جاتے رہتے ہیں، اس لیے ہمیں ان سے گھبرانا نہیں چاہیے، بلکہ ہر فیز کو بھرپور طریقے سے انجوائے کرنا چاہیے۔ ہوپ سو آپ کو میری سٹوری پسند آئی ہوگی۔ انٹل نیکسٹ ٹائم، اللہ حافظ۔ اگر آپ کو میری کہانی پسند آئی ہے تو کائنڈلی سبسکرائب اور بیل آئکن کو دبائیں تاکہ آپ کو اگلی سٹوریز کی اپڈیٹ ملتی رہے۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔